हाँ भाई मेरे स्टूडेंट कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। और जैसा कि मुल्क के हालात है वैसे तो मुझे नहीं लग रहा अदरवाइज़ कोई भी ठीक होगा। कोई भी ठीक नहीं है। बेचारे गरीब आवाम जो है ना वो रो रही है। जिस तरीके से मैंने किसी ने अभी तक आवाज़ नहीं उठाई, किसी ने भी, सहाफ़ी ने भी नहीं उठाई। सहाफ़ी बिके हुए हैं। एक आपका भाई खड़ा हुआ है, आपके साथ खड़ा रहेगा इंशाल्लाह। और दूसरी तरफ जब मैंने देखा ईरान ने ताबड़तोड़ हमले करके एक आलम इस्लाम की जड़ मजबूत कर दिया और दिखाया है कि इस्लाम जो है ना, जो अली के मानने वाले हैं वो सर कटवा सकते हैं लेकिन किसी के सामने नहीं झुक सकते। और ईरान जिस तरीके से लड़ रहा है अपनी लड़ाई, इस तरीके से आज तक 1965 और 1971 की जंग भी नहीं थी। और मैं ईरान वो है जो शायद हम सुन्नियों ने, जो सुन्नी थे, टोटली सुन्नी समझते थे कि ईरान जो है ना वो बिका हुआ मुल्क है, वो अमेरिका के आगे ना, अमेरिका के साथ टच है। हमेशा सहाफ़ियों ने भी कहा है और अभी सुनते थे। आज से 5 साल पहले की बात है। लेकिन जिस तरीके से अब देख लिया ना सुन्नियों, तुम्हारे अंदर जो है ना वो ख़त्म हो चुका है। सुन्नी कभी भी आवाज़ नहीं उठाएगा। कभी देखा है सुन्नी को हक पर लड़ते हुए? ये सिर्फ वो सुन्नी जो है ना वो जब वो जो इनका वो था लीडर, क्या नाम था, जो अब जेल में पड़ा हुआ है, रिजवी, उसके लिए बाहर निकल रहे थे। कभी इन्होंने फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाई? नहीं उठाई। कभी इन्होंने किसी मुल्क में, अगर अमेरिका ने हमेशा जो मुसलमान ममालिक हैं उनके साथ हमेशा उनको लड़वाने की कोशिश की है। और फ़लस्तीन में जिस तरीके से इसराइल ने जुल्म ज़्यादतियाँ की हैं, कभी आप लोगों ने आवाज़ उठाई? पाकिस्तान टोटली ख़त्म। उनके दिमाग ख़त्म हो चुके हैं भाई, उनके दिल ख़त्म हो चुके हैं। और दूसरी तरफ जो शेरों का शेर है ईरान, हम ईरान के साथ हैं। अगर ईरान को हमारी ज़रूरत जब भी पड़ती है इसराइल को ठोकने की, अमेरिका को ठोकने की, हम हर लिहाज से खड़े हैं। हमारी जानें भी चाहिए ना, जाने भी जाएंगे हम, तब भी देंगे साथ। और ईरान जैसा मुल्क जो आज तक अमेरिका के आगे कोई नहीं खड़ा हुआ। कभी सोचा है यार आप लोगों ने? इसराइल के आगे, इसराइल को पाकिस्तान, इसराइल हमेशा, मैं हमेशा कहता हूँ, मैं किसी एक मुल्क का नहीं नाम लूँगा, हमेशा इसराइल इस्लामी ममालिक को हमेशा एक छोटा सा मक्खी जैसा समझता है, मक्खी जैसा। और आज ईरान ने जिस तरीके से अपना लुआ मनवाया है ना, और ऐसा शायद ममालिक में किसी को गैरत, पहली बात है गैरत तो है ही नहीं इनमें, गैरत तो मर गई है इनके। दुबई के अंदर गैरत ख़त्म, सऊदीया में ख़त्म, कतर में ख़त्म, देखा जाए तो टोटली ममालिक जो है ना ख़त्म हो चुके हैं। ये जो इस्लामी ममालिक हैं इनके जो सऊदीया अरब, जिस तरीके से इन्होंने एयर बेस दिए, कभी बात बाहर निकली? इसराइल के साथ तो इनके दुबई के ताल्लुकात थे। ये जो है ना मुल्क आल टू आल जो है ना सोशल मीडिया पे पता था और सबको पता था। लेकिन सऊदी अरब ने बीच में अपना एयर बेस देकर क्या करवा रहा था? जब मदीना और मक्का मुकरमा की हिफाजत पाकिस्तानी फ़ौज ने करनी है, सऊदीया की पाकिस्तानी फ़ौज ने करनी, तो उधर एयर बेस क्या कर रहा है अमेरिका का? क्यों? ये तलवे चाटते हैं, ये पॉलिसी है, ये सऊदी अरब, ये टोटली अरब ममालिक पे मैं हमेशा लानत भेजता हूँ यार। ये तो है ही बिकाऊ माल। ये अब इनके देखें, मैं कोई वो नहीं हूँ, ठीक है ना। डॉक्टर इसरारुद्दीन ने कहा था, वो बातें क्लियर हो रही हैं। जो हमारे मुल्क में पॉलिसी हैं उनका भी टाइम आने वाला है। बाकी स्टूडेंट आप लोग कब खड़े होंगे? देखो, शेर की ज़िंदगी, एक दिन की ज़िंदगी 100 दिन की जीने से बेहतर है एक शेर की एक दिन की ज़िंदगी बेहतर होती है। तो निकलो यार, कब निकलोगे भाई? ये मैं वीडियो देख रहा था, बेचारा दुबई में इतने उसने डिग्रियाँ कर रखी थी, उसके पास सारी डिग्रियाँ थी। उसने कोई ऐसा लैंग्वेज पता नहीं कौन से बता रहा था, वो दुबई में गार्ड की नौकरी कर रहा है। और भाई तुम्हारे साथ भी ऐसा होना, तुम्हारी पढ़ाई का क्या फ़ायदा? मैं हमेशा कहता हूँ मम्मी डैडी हो तुम, मम्मी डैडी हो। मैं ये भी कहता हूँ, मैं आपको मम्मी डैडी बोलूँगा, लेकिन अपने हकूक़ के लिए आगे बढ़ना होगा आपको। घर बैठकर हकूक़ नहीं मिलने वाले, ठीक है। और जिस तरीके से हमारी महंगाई ऊपर की तरफ जा रही है, ये तूफ़ानों में, मुझे नहीं लगता ये आप लोग बर्दाश्त कर पाएंगे। इमरान खान ने कहा था
کہ میں تو عمران خان کے پاس سب کچھ ہے بھائی, وہ تمہارے حق کے لیے لڑ رہا ہے سالوں, وہ تمہارے حق کے لیے لڑ رہا ہے, وہ جیل میں پڑا ہوا ہے, اس کو کیا ضرورت ہے بھائی, وہ اب بھی اس کو ضرورت نہیں ہے, وہ اب بھی ہر اس کے پاس پیسہ ہے, فیسلٹیز ہیں, اس کے بچے تو آؤٹ آف کنٹری ہیں, وہ اپنے لیے جی رہا ہے, اس کو کھانا پینا مل رہا ہے, وہ بھوکے تو تم مر جاؤ گے, اگر وہ جیل میں پڑا تب بھی اس کو مل رہا ہے, اگر وہ باہر آ جاتا تب بھی اس کو مل رہا ہے فیسلٹیز, صرف آپ لوگ مریں گے, ٹھیک ہے نا, بھوکے مرو گے, ہاتھ پھیلاؤ گے, بھیک مانگو گے, اس سے بہتر پہلے ہیں کہ اپنے لیے نکلیں باہر. میں ہمیشہ اسٹوڈنٹ کب نکلو گے یار, کب نکلو گے اسٹوڈنٹ؟ دیکھیں میں حکومت کے ساتھ ہوں, میں مریم نواز کے ساتھ ہوں, میں شہباز شریف کے ساتھ ہوں, میں پاک آرمی کے ساتھ بھی ہوں. ہماری پنجاب پولیس بھی اچھی ہے, ہماری پاک آرمی بھی اچھی ہے, انہوں نے ہمیشہ قربانیاں دی ہیں ہمارے ملک کے لیے. مریم نواز نے جس طریقے سے اچھا کام کر رہی ہے, میں نے جو ووٹ کاسٹ کیا تھا نا وہ بھی مریم نواز کو کیا تھا. کتنے منٹ کی ہو گیا؟ 7 منٹ. اچھا, تو میں نے ووٹ جو ہے نا مریم نواز کو کاسٹ کیا تھا. مریم نواز ہم تمہارے ساتھ ہیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو دوسری طرف اگر اور شہباز شریف حکومت کے ساتھ ہیں, پنجاب پولیس جس طریقے سے اچھے کام کر رہی ہے اور حق اور سچ کا ساتھ دے رہی ہے, ہم پنجاب پولیس کو ہمیشہ سپورٹ کرتے ہیں, پنجاب پولیس کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن جو ہے نا دیکھیں, اگر ایک طرف مہنگائی ہے بیچاری, اگر عوام زندہ نہیں رہے گی آپ کی معیشت ختم ہے بھائی. اگر کب تک یہ دیکھیں, اگر کوئی احتجاج کر رہا ہے وہ بھی آپ کی نسلوں کے لیے کر رہا ہے. میرے کزن جو ہے نا وہ بھی پولیس میں ہیں, آرمی میں ہیں, کیوں؟ اب کیا وہ خدا تو نہیں بن گئے نا؟ میں ان کو بیلنس میں رکھتا ہوں, میں یہ نہیں سمجھتا وہ مجھ سے اوپر ہے, میں ہمیشہ سمجھتا ہوں وہ میرے برابر کے ہیں. ہمیشہ تعلق ہمیشہ برابر کا ہوتا ہے, چاہے پولیس والا ہو چاہے کوئی بھی ہو, وہ بھی انسان ہے. آخر قبر میں آپ لوگوں نے جانا, کیا اللہ کو یہی جواب دو گے؟ کیا دو گے یار؟ قبر میں جانا نبی پاک ہمیشہ آپ کا ایمان جو ہے نا, اس دنیا میں مسلمان پیدا ہوئے ہو آپ, تو اس دنیا میں آپ کیا کرنے آئے ہو؟ کبھی آپ نے قرآن پاک میں پڑھا؟ نہیں پڑھا. ہم نے ڈگریاں حاصل کر لی ہیں لیکن ہمیں شعور ہی نہیں ہے, سیدھی سی بات ہے. ہم ادھر اس دنیا میں کیا کرنے آئے ہیں؟ ہمیں یہ سیکھنا چاہیے. سب سے پہلے ہمیں اپنی جو چاہے وہ کوئی بھی جاب میں جاتا ہے, لیکن اس سے پہلے اونچی سیٹ بٹھانے سے پہلے ہمیشہ والدین کو چاہیے اپنے بچوں کو شعور سکھانا چاہیے, چاہے میں بھی کیوں نہیں. اگر میں اونچی سیٹ میں, مجھے یہ آنکھیں اوپر نہیں لگ جانی, اللہ کو جواب دینا بھائی. اگر کب تک ہم نے اللہ کو جواب نہیں دینا بھائی؟ فرعون بھی اسی طرح بھاگ رہا تھا, فرعون بھی سمجھتا تھا میں خدا ہوں, لیکن اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ڈھیل دیا. بھائی اگر تمہارا ایمان مضبوط ہے تو اللہ سے ڈرو. اللہ سے نہیں ڈرتے, آپ کا ایمان ہی نہیں ہے. قبروں میں جانا بھائی کیا کرو گے؟ قبر 4 دن کی زندگی, اس کے بعد مر جانا ہے آپ لوگوں نے. میں نے مر جانا, میرے کوئی پتہ نہیں, میں ابھی مر جاؤں, لیکن آپ لوگوں نے مر جانا ہے, میں نے بھی مر جانا ہے بھائی. اپنی قبر کو سنوارو, کم سے کم بھی. اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے مالک؟ ادھر چاند دن کی زندگی ہے سالو, اوپر جانا ہے, اوپر کیا زندگی دکھاؤ گے اللہ کو؟ کیا دکھاؤ گے؟ 70 حوریں نہیں ملنے والے تمہیں اگر تم انصاف نہیں کرو گے نا. حوریں نہیں ملیں گے آپ کو. حوریں چاہتے ہو, مال چاہتے ہو, فروٹ چاہتے ہو, اچھے فروٹ, میوے, تو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرو, کسی کے ساتھ ظلم نہ کرو, ٹھیک ہے نا. ہمیشہ حق اور سچ کے ساتھ دو. ہم حکومت کے ساتھ ہیں, آج بھی کل بھی ہم حکومت کے ساتھ ہیں, آج بھی ہیں اور ہمیشہ رہیں گے. نون لیگ ہم تمہیں سلوٹ دو, اچھے کام کر رہے ہیں سارے وزیر, اچھے کا کوئی برے کام نہیں کر رہے, ٹھیک ہے جی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھوڑی سی ذرا مہنگائی کام کریں, دیکھیں پیٹرول بہت زیادہ بڑھا دیا, اسے کوشش کریں تھوڑا سا نیچے لے کے آئیں پلیز. آپ سے ریکویسٹ ہے سر. اسٹوڈنٹ باہر نکلو یار, باہر نکلو. خدا حافظ.